बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जी, यूट्यूब चैनल के साथ आपको होस्ट रहा उमर जावेद हाजिर खिदमत है। आज हम मौजूद हैं 16 तहसील नाला ज़िला उकाड़ा में पवार ज़री फार्म पर। आज की हमारी जो गुफ्तगू है वो हरियाणवी ज़बान में होगी, क्योंकि हमारे बुज़ुर्ग यहाँ मौजूद हैं। राव वाजिद अली साहब मुख्तलिफ़ किताबों के मुसन्नफ़ हैं, उनसे इसके बारे में भी हम पूछेंगे, और ख़ास तौर पर राजपूतों के बारे में, क्योंकि यह जो हमारी आज की गुफ्तगू है या हरियाणवी ज़बान में है। तो जब हरियाणवी ज़बान में होगी तो बात राजपूतों की आवेगी। हरियाणा से उठ के हम हिजरत करके क्या हमें पाकिस्तान के वक्त इधर आए थे। तो मैं खुशामदीद कहूँगा अजीब वाजिद साहब ने कि आप मेरे प्रोग्राम में शरीक हो। और आज मेरे साथ मेरे को जो मेज़बान हैं वो राव फारूक साहब हैं, आजकल अमेरिका में मुकीम है। वो भी राजपूतों के बारे में आई साहब से जो है गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले मैं भी आई साहब आपसे गुजारिश करूँगा कि आप हमें ये बताओ कि राजपूत जो थे बरसगीर की कितनी बड़ी कौम थी और किन किन इलाकों में अक्सरियत रखते थे, खासकर हरियाणा से जब यहाँ हिजरत करके आए उस वक्त पे थोड़ा सा रोशनी आप डालेंगे। असल में सवाल आपने इंतहाई बेहतरीन, खूबसूरत और वो करा है जो कि हमारे बुनियाद है। राजपूत इस इलाके के अंदर बल्कि बर्रे सगीर में शुरू से ही अक्सरियत के हामिल हैं, और जहाँ तक कौमियत का ताल्लुक़ है तो राजपूत कौम भी एक वाक़या है, क्योंकि हम सारे ही आदमी कहलाते हैं। और आदमी से मुराद ये है कि हमारी निस्बत है आदम अलैहिस्सलाम से, जिसकी रूह से हम आदमी कहला रहे हैं। और आदमी के इसके बाद जब ये कबीले सिस्टम से आगे बात बढ़ी तो बढ़ने के बाद फिर इनकी शनाख्त के लिए कौमियतों की ज़रूरत पेश आई। लेकिन ये वाक़यात हैं जो बहुत ही खूबसूरत वाक़यात की बुनियाद पे ये कौम का नाम रखा गया राजपूत। राव साहब, आप अमेरिका में मुकीम हैं, आप थोड़ा सा बताओगे वहाँ राजपूत आपको मिले हैं? अमेरिका में भी राजपूत हैं जो इंडिया पाकिस्तान से गए हुए हैं? जी, बहुत कम हैं, लेकिन वहाँ पे हैं और वेल सेटल है वहाँ पे माशाल्लाह, और अपनी तहज़ीब और अपने तमद्दुन के से पहचाने जावे हैं, और उसी तरह उनका तौर तरीका है राजपूतों का। तो वहाँ पे जो माशाल्लाह बड़े अच्छे वेल सेटल हैं। तो इससे मौके से गरीबत जानते हुए राव साहब से मैं पूछना चाहता हूँ कि जब आप इंडिया में रह रहे थे, सारे राजपूत इकट्ठे थे पाकिस्तान बनने से पहले, तो वहाँ पे राजपूतों की क्या कदर थी, क्या वहाँ पे उनका सकाफ़त रहने सहने का, और हिंदुओं पे और दूसरे सिखों के साथ कैसे ताल्लुकात थे? हमें जिस वक्त हिंदुस्तान में आबाद थे उस वक्त हमारा अपना एक कल्चर था, अपनी एक सकाफ़त थी, और हम उस सकाफ़त के बड़े ही अलंबरदार होने के साथ साथ उसके पासबान भी थे। और उसकी शक्ल असल ये थी कि हमने अपनी उस रवायत को, उस ट्रेडिशन को कभी ज़ाया नहीं करा जो हमने बुज़ुर्गों से मिलती आ रही थी, कि किसी लिहाज से भी कोई ऐसा हमारे से फेल अमल ना हो जाए जिससे कि हमारी शनाख्त पे, हमारी राजपूती पे और हमारे इस कल्चर पे कोई दाग आ जाए। अच्छा ऐसा, मैं एक बात यह पूछना चाहूँगा कि हरियाणा से हम उठ के आए उरे हिजरत करके पाकिस्तान में, तो उरे से जो लोग गए वो इंडिया ने ये करा कि उन लोगों को जो एक जगह बैठे थे उनने इंडिया में एक जगह आबाद करा, जबकि हम हरियाणा से राजपूत जो रंगड़ राजपूत हम उड़े वहाँ पाकिस्तान में, वहाँ हम एक जगह नहीं हो सके, पूरे पाकिस्तान में उसका छट्टा दे दिया। तो इसके पीछे जो थी वो क्या हिकमत अमली थी, या हमारी कोई ऐसी वजह थी कि क्यों हम एक जगह नहीं बच सके? असल में अगर हम अपनी पुरानी तारीख़ ने उठा के देखा और उस पर गौर करा तो हमें इतने मुतहद और इतने अपने इसके चीज़ के अपने पास बांध थे हर लिहाज से, जिससे कि कुछ लोग इससे खाइफ भी थे। उस खौफ की वजह से मेरा अपना ये ख्याल है, क्योंकि शुरू में जिस वक्त आके कैंप लगाया गया मंटगुमरी के अंदर, तो उसमें राव खुर्शीद अली ख़ां, खुदा उनको गरी के रहमत करे, उसने ये तजवीज़ दी थी कि जिस तरह हम उठ के आए हैं, हम ज़िला वाइज खुद ही आबाद हो जाएंगे, हमें जगह दे दी जाए कि किस किस जगह हमारे ज़िले होंगे। जिस तरह ज़िले हम छोड़ के आए हैं उसी तरह हम अपने ज़िला वाइज और गाँव वाइज आबाद हो जाए।
لیکن یہ چیز ہماری پسند نہیں کری گئی، کیونکہ اس کے لیے اگر وضاحت کریں تو اس کے اندر کئی باتیں آ جاتی ہیں جس میں کوئی تعصب کا پہلو بھی آ سکتا ہے، کوئی دوسرا، جس سے میں گریز کرتا ہوں اس بات صحیح سے۔ ہے۔ بہرحال اس سے ہمیں ایک چھٹے کی شکل میں تقسیم کر دیا گیا، جس سے ہماری شناخت کو بڑا دھچکا پہنچا۔ راؤ صاحب، آپ ادھر امریکہ میں ہو، یہاں کے اور امریکہ کے ماحول میں کیا فرق آپ محسوس کرو کہ ہمارے جو راجپوت ہیں وہ اپنے آپ نے معاشی طور پہ اور تعلیمی میدان میں کس طرح جو ہے وہ دوسری قوموں کے برابر لے سکیں؟ دیکھیے راؤ صاحب، ماشاءاللہ راجپوتہ میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے، اچھے ایجوکیشن ان کے پاس ہے، اچھے سے اچھے انجینئر ہیں، ڈاکٹر ہیں، اور اعلیٰ سے اعلیٰ عہدہ ان کے پاس ہے۔ اب وہاں پہ جو اس وقت پوری دنیا میں، خاص طور پر پاکستان میں، خاص طور پر راجپوتہ میں جو ہے وہ تعلیم کی، جو ہمارے گاؤں میں، جو ہمارے شہروں میں جو فقدان ہے وہ تعلیم کا ہے۔ تو اب ہمیں جو ہے نا چاہیے کہ اپنی بچیوں کو اور اپنے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلوائی جائے، تاکہ وہ جو ہے نا جی آگے معاشرے میں، پاکستان کا مقام میں، پاکستان کی ترقی میں وہ جو ہے نا بنیادی کردار ادا کر سکے۔ پہلے بھی جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا ہسٹری میں، مسلمان کی ہسٹری دیکھ لیں آپ، راجپوتوں میں سب سے زیادہ ان کا انٹرفیئر ہے، وہاں پہ سب سے زیادہ جو ہے راجپوتوں نے اقتدار حاصل کیا ہے، اور ان کے دور اقتدار میں تمام برادریوں، ہندوؤں سے، سکھوں سے، اور باقی جتنی اقلیت میں عیسائی تھے، جتنے ان کے سب نیچے جو کام کرتے تھے، سب کے ساتھ بہت اچھا سلوک رکھا انہوں نے۔ اور ماشاءاللہ آپ نے تاریخ میں پڑھا ہوگا، بڑے بڑے راجائیں، بڑے بڑے جو وہ تھے ہمارے حکمران، انہوں نے انصاف کے ساتھ اور بھائی چارہ کے ساتھ اور ایک دوسرے سے تعاون سے ان سے جو ہے وہ حکومتیں کی، اور ان سے جو ہے نا سب نے مل جل کے اپنا ایک معیار مقرر رکھا۔ ایسا میں ایک بات اور میرے دل میں بڑی آوے، یا ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ اصل میں ہماری راجپوتوں کی تاریخ سے اتنی واقف کوئی نہیں۔ میں ہو گیا، جس طرح ہم بہت چھوٹے ہیں، ہماری پیدائش 60 کی دہائی کے بعد کی ہے، تو آپ لوگ آئے، یہ جو ہم پاکستان میں راؤ اور رانا، یہ دو راجپوت جو ہیں یہ وہاں ہیں ساتھ، یہ کیا فرق ہے؟ ابھی وہ رانا بھی کیا خطاب تھا یا راؤ کا کیا خطاب تھا انڈیا میں، تو وہ کس واسطہ ہم یہ قرآن لگے ہو رہے تھے، یہ خطاب ہمارے سے لیے جائیں؟ اصل میں میری معلومات کے مطابق راؤ جو ہے یہ ہمارا چناؤ تھا، اور راؤ چناؤ جو تھا وہ صرف امبالہ ڈویژن کے اندر تھا، اور امبالہ ڈویژن کے اس زمانے میں 5 ضلع تھے پارٹیشن کے ٹائم پہ، گڑگاواں، حصار، روہتک، کرنال اور امبالہ، یہ 5 ضلع کی ڈویژن امبالہ تھی۔ امبالہ میں ایک ضلع کے لیے ایک راؤ چنا جاتا تھا، راجپوتوں میں سے ایک ضلع میں ایک راؤ۔ تو اس وقت جس وقت پارٹیشن ہوا، اس وقت گڑگاواں کا راؤ تھا منڈاور، حصار کا راؤ تھا سیوانی، روہتک کا راؤ تھا کلانور، اور امبالہ کا راؤ تھا لایا، اور کرنال کا راؤ تھا گمتھلا۔ اگلا سال بھی ہمارا چناؤ کا تھا، تو اس چناؤ میں پتہ نہیں اب کس گاؤں کو کون سی چیز جانی تھی، کیونکہ ہم بہت پہلے ہم چودھری کہلاتے تھے، ہمارے بڑے بوڑھے، اور چودھری جو ہے یہ بھی ایک غلط العوام لفظ ہے، چمن دھاری سے بگڑا ہوا لفظ چودھری ہے۔ چمن دھاری کی ایک تعریف علیحدہ ہے، اس کے لیے میں علیحدہ آپ سے وہ بات کروں گا۔ تو یہ چودھری کی وجہ سے اگر ہم نے اس دفعہ اپنے عمر جاوید کو راؤ چن لیا ایک ضلع کا، تو جب ہم پوچھتے ہیں کہ اس دفعہ ہمارے ضلع کا راؤ کون چنا گیا ہے، تو کہیں گے راؤ عمر جاوید۔ تو میں پوچھوں گا کس کا چھوڑا ہے، تو وہ کہیں گے چودھری محمد شریف کا، ٹھیک، یعنی راؤ شریف کا نہیں، چودھری محمد شریف کا لڑکا عمر دراز ہے۔ یہ تو ہے ہماری راؤ کی بات۔ راؤ ہمارا ایک چناؤ تھا۔ اب اس چناؤ کی تفصیل بھی اگر آپ پوچھنا چاہو تو میں اس کی بھی آپ سے گزارش کروں گا، بتا دو تاکہ سمجھ آ جائے۔ اچھا، اس میں یہ تھا
क्योंकि चौधरी का लफ्ज़ जो हमारे बड़े बुजुर्गों के पास था वो पार्टीशन के बाद हमारे से छीन लिया गया, हमारे पास चौधरी का लफ्ज़ ना रहा। जिस वक्त हमने अपनी शनाख्त के लिए ये सोचना शुरू किया कि हम एक अपने आदमी को अब कैसे पहचानें कि ये राजपूत है या कौन है, तो उसके लिए उकाड़े में ही एक इकट्ठ हुआ जिसकी सदारत जनरल मेजर जनरल उमराव खान ने की, और उसमें ये फैसला हुआ कि आज के बाद अम्बाला डिवीज़न का राजपूत जो राणे कहलाते वो राणे ही कहलाए, इससे हमें फ़र्क नहीं, क्योंकि ये समझ है कि ये राजपूतों का ही लफ्ज़ है राणे। उसके अलावा जो बाकी लोग जो हैं वो आज के बाद अम्बाला डिवीज़न का राजपूत राव कहलाएगा। सही है। अच्छा राव साहब, आप अमेरिका में हो, वहाँ जो राजपूत कम्युनिटी है उनको उनके इत्तेहाद के लिए और उनके तरक्की के लिए और उसके असरात पाकिस्तान में जो राजपूत बिरादरी है, क्या कोई इस किस्म का आपका वहाँ कोई प्रोग्राम है, तंजीम है कोई इस किस्म? हाँ जी, हम कोशिश कर रहे हैं वहाँ पे कि कोई ऐसी दोस्तां की एक ऐसी बॉडी बनाई जावे, क्योंकि माशाल्लाह अमेरिका में जो राजपूत हैं माशाल्लाह बहुत कारोबारी भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं, तो हम एक कोशिश कर रहे हैं वहाँ पे, ख़ास तौर पर न्यूयॉर्क में, कि भाई वहाँ पे हम एक ऐसी तंजीम बनाई जाएँ कि जो नए आने वाले जो हैं दोस्त पाकिस्तान से, चाहे बरादरी से हैं या गैर बरादरी से हैं, पाकिस्तानी हैं, वहाँ पहुँच जाते हैं, तो भाई हम कोशिश करें कि उनको अच्छी जाबें दिलाई जाएँ, उनके रोज़गार के सिलसिले में आगे से उनको बताएं उन्हें कि किस शोबे में आपका जो है वो आपको जाना चाहिए। इसी तरह हम वहाँ पे उनके एम्बेसी के ज़रिए वहाँ पे उनके कोई पासपोर्ट का कोई मसला है, उनका कोई शनाख्ती कार्ड का मसला है, उनका कोई वीज़े का मसला है, उनके वो हम ऑलरेडी हमने वहाँ पे एम्बेसी के साथ अटैच हैं, और जिस भाई को चाहे कोई राजपूत है चाहे किसी भी बिरादरी से ताल्लुक़ रखता है, तो हम कोशिश ये करते हैं कि उसका बढ़ चढ़ कर काम करवाएं और उसे सीधे रास्ते पर वहाँ पे हम रास्ता दिखाएं, ताकि वहाँ पे जो है ना जी राजपूतों को नाम भी हो और एज ए पाकिस्तानी जो है उनकी कम्युनिटी के लिहाज से वो भी सराहें कि हाँ ये हर आदमी का फ़र्ज़ है कि वहाँ पे जो है, क्योंकि दरियार गयार में जो है वो आप अगर पाकिस्तानी का या किसी दोस्त का किसी का मसला हल करते हैं तो ये सबसे बड़ी नेकी है। तो हम साहब अपने राजपूता में एक गोत जो है ना वो ख़ास अहमियत रखे है, मसलन पवार है, जाटू है, जोया है, चौहान है, तो इसी तरह बेशुमार गोता हैं। ये इस गोत की समझ ज़रा नस्ल नौ को तो समझा दो, या क्या थी और क्यों इस पर ज़्यादा जोर दिया जाए? असल में आपने गोत से पहले मैं एक लफ्ज़ की और वजाहत करने की इजाज़त चाहूँगा आपसे, क्यों नहीं, कि हम रंगड़ भी कहलाते हैं। हाँ जी। असल चीज़ ये है कि रंगड़ से मुराद क्या है? रंगड़ असल में एक लफ्ज़ है जिसका मैना रन के मैंने मैदान के, गढ़ के मैंने जमने के, मैदान में जमने वाला, जम जाने वाला। ये हमें एक लक़ब मिला था हमारे बड़ों को, बुज़ुर्गों को, और ये लक़ब भी अम्बाला डिवीज़न के ही राजपूत के पास है। रंगड़ भी वो एक वहाँ है, रंगड़ भी अम्बाला डिवीज़न का ही राजपूत रंगड़ है। हाँ जी, इसके बाहर रंगड़ नहीं है जी जी, अम्बाला डिवीज़न से बाहर, क्योंकि ये तुम्हारा एक लक़ब था। अब सवाल ये है कि इसमें मैं थोड़ी सी वजाहत और भी करूँगा। मेरी सोच के मुताबिक रंगड़ सिर्फ तलवार का मैदान का नाम नहीं है, अकेले तलवार के मैदान का नाम नहीं है, बल्कि रंगड़ आपकी आँख का भी रंगड़ होना है कि आपकी आँख किसी गलत चीज़ पे ना पड़े, शर्मो हया उसमें हो, शर्मो हया हो। रंगड़ आपके कान की समात का भी ताल्लुक़ है कि ये कोई गलत बात या कोई गलत चीज़ें सुनने की कोशिश ना करे। रंगड़ आपका ज़बान का भी ताल्लुक़ है इससे कि ये कोई गलत चीज़ अदा ना करे, और जो ज़बान से लफ्ज़ निकाल दिया, जो वादा कर लिया, उस पे कायम रहे और वादे की पाबंदी करे। और आपके हाथ का भी है कि किसी गलत चीज़ की तरफ ये ना उठे। और आपके पाँव का भी ताल्लुक़ है, ये कोई गलत सिमत को इख्तियार ना करे। ये तमाम सिफात को मैं एक रंगड़ की सिफात को। अब रह गया आपने गोत का जो जिक्र किया है, जिस तरह कौमें बनी है वाक़यात के लिहाज से, गोते भी इसी तरह वाक़यात के लिहाज से हैं। इनके भी वाक़यात हैं, किसी बड़े के नाम पे, किसी वाक़े के नाम पे एक गोत बन गई किसी बड़े की। अब इसमें चूँकि आप अम्बाला डिवीज़न के बात हो रही है, जी जी, रंगड़ की बात हो रही है,
تو امبالہ ڈویژن میں جو بھی آپ کے گاؤں تھے وہ ایک ہی دادے کی اولاد ہوتے تھے وہ سارے، اس لیے کہ ہر ضلع کی اپنی اپنی گوت تھی علیحدہ علیحدہ. جی جی جس طرح کہ پارٹیشن کے ٹائم پہ گڑگاؤں کی گوت چوہان تھی، جی جی اسار کی گوت جاٹو تھی، جاٹو تھی، اپنے روہتک کی گوت پمار پمار تھی. ہاں جی. الحاظل کے آشی سے کرنال کی گوت میں تھوڑا مکس، اور گڑگاؤں میں بھی تھوڑے مکس تھے، چوہان پہ یہ زیادہ، اور وہ دوسری گوتوں کے بھی نام ہیں اور نام بھی ہے تفصیل میں، تور بھی ہے، تور بھی ہے گوت. یہ ساری گوتیں تو بہت زیادہ ہیں، لیکن گوت سے مراد یہ کہ آپ چونکہ ایک نسل سے، جسے آدم علیہ السلام سے ہم ہیں، آدمی کہلاتے ہیں، جی جی، ہم آدمی اس نسبت سے. اسی طرح گاؤں بھی ہمارے کسی ایک ہی کی اولاد ہوتے تھے، اس لیے وہ گوت کہلاتے تھے. اگر ہمارے گاؤں میں کسی دوسری گوت کا آدمی تھا آباد، تو وہ اس گاؤں کا نہیں تھا بلکہ رشتہ داری کی حیثیت سے کبھی آباد ہوا تھا. اچھا، آپ نے کہ میں ایک تھوڑا سا یہ بھی پوچھوں گا کہ جب یہ علیحدگی ہوئی، پارٹیشن ہوئی، اس وقت آپ کی عمر کتنی تھی، اور آپ نے اس منظر کو کس طرح آپ اس کا اب دیکھو، سوچو کہ وہ کیا منظر تھے جب ہم اپنا ایک گھر جو تھا بسا بسایا اس نے چھوڑ کے نیا گھر آباد کرنے واسطے جو ہے آئے. اس کے پیچھے خاص مقصد تھا، اسلام تھا، اس کے پیچھے مذہب تھا، ہماری اپنی روایات تھی، اس نے ہم برقرار رکھنے واسطے آئے تھے ارے. تو وہ اب آپ اس نے کیا سوچو؟ پارٹیشن کے ٹائم پہ جس وقت تقسیم ہوا یہ اپنے بر صغیر ہندوستان، اس وقت میں کوئی 9-10 سال کا تھا. تو جس جگہ تک یہ تھا کہ پاکستان کا تھا، ایک جذبہ تھا ہمارا، ایک اسلامی جذبہ تھا ہمارا، ایک نظریہ تھا، ہماری ایک سوچ تھی. ہمارا ذہن یہ تھا کہ جو ہماری اسلامی قدریں ہیں ان کو ہم اپنی آزادی کے ساتھ وہاں ادا کر سکیں گے، اور یہ وہاں میں کسی قسم کی روک ٹوک نہیں ہوگی. اس جذبے کے تحت ہم نے تمام نے یہ پاکستان حاصل کیا، اور اسی جذبے کے تحت ہم نے اتنی انتہا کی قربانیاں دی کہ اگر ان قربانیوں کا اگر ذکر ذہن میں لایا جائے یا ذکر کیا جائے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. جس طرح کشت و خون ہونا، جس طرح عصمتوں کا لوٹنا، یہ سارا چوٹ. لیکن اس میں چونکہ عصمت کی بات آئی ہے، اس میں میں آپ سے ایک ضرور گزارش کروں گا کہ میرے معلومات کے مطابق امبالہ ڈویژن کا ایسا کوئی واقعہ نہیں ہے کہ جہاں پر عصمت کی کوئی بے حرمتی ہوئی ہو. اس کی وجہ میرے ذہن کے مطابق یہ ہے کہ راجپوت قوم میں ایک عجیب قسم کا جذبہ تھا شروع سے ہی کہ ہم چونکہ ہندو سے مسلمان ہیں، ہمارے کچھ بھائی وہاں مسلمان ہندو کی حیثیت سے ہندو رہ گئے وہاں پر، لیکن ان ہندوؤں نے یہ کہا کہ آپ دینی لحاظ سے ان کے ساتھ جو مرضی سلوک برتو، ان کو قتل کر دو، ان کو مار دو، لیکن اگر کسی نے کسی کی عزت کی طرف ہاتھ اٹھا تو وہ ہماری عزت کی طرف ہاتھ اٹھے گا. یہ تھا ان کا جذبہ راجپوت ہونے کی حیثیت سے جس کا محفوظ آئی.